बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। देख रहे होंगे कि मैंने एक स्वेटर, उसके बाद शर्ट, उसके बाद नीचे एक और स्वेटर बिल्कुल गर्म वूल का पहना हुआ है। और बहुत सख्त सर्दी में मुझे बुखार, दाढ़ का दर्द, ये तमाम चीज़ें, लेकिन मैं आप लोगों के साथ हाजिर हूँ। वजह यह है कि ये मेरा एक शौक़ भी है कि मैं जो कुछ करूँ वो आप तक पहुँचाऊँ। मुझे यकीनन आप लोगों ने इज़्ज़त दी, आप लोगों की वजह से मेरा चैनल बढ़ा। अच्छा, अगर मेरा चैनल ना भी बढ़ता तो मैंने आपको बताया कि एक शौक़ है, मेरा पॉलिटिकल चैनल भी है, मैं उस पर भी कभी बोल लेता हूँ। बस मेरा बोलने का जो है वो एक है, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह लोग जो है वो इसको पसंद भी करते हैं। चलें, ये बड़ी मेहरबानी है उनकी। तो गोल्ड आज बढ़ गया। गोल्ड कल जो दिखा रहा था कि भाई मैं नीचे जाऊंगा, और आज सुबह तक यही रिपोर्ट्स थी, यही फाइनल था। तो नीचे आएगा, हम सेलिंग की तरफ बैठेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और जो मैंने आपको बताई थी सुबह रेजिस्टेंस, वो उसने कामयाब हुई 2030 टू 2032। ये सुबह का याद रखिएगा ये बात कि ये मैंने आपको बताई थी। यहाँ से नीचे आ गई, लोगों ने जो लिया होगा वो यहीं से लिया होगा। और सपोर्ट 1990 जो है वो अभी उसने वर्कआउट नहीं किया, ये 2019 से ऊपर ही रही है, और मेरा ख्याल है कि इसी से ऊपर रही है लगातार। और एक्सक्यूज़ मी, आज बर्दाश्त करना पड़ेगा। और अब जो इस वक्त कंडीशन है वो 2029 है। हमने 2022 और 3 के दरमियान बाइंग करवा दी थी अपने ग्रुप में, और माशाल्लाह कुछ फ़ायदे के साथ लोग निकल गए। अच्छा किया। देखिए, हमारे पास जितने भी जो ग्रुप में आते हैं, और वैसे भी हमारे पास फंड्स की कमी होती है, हमें नुकसान में नहीं जाना। नुकसान से तो मुझे नफ़रत है। अल्लाह ना करे ऐसी बात, मतलब जब मैं कहता हूँ तो ये ऐसा लगता है कि जैसे पता नहीं क्या नुकसान कभी ज़िंदगी में नहीं हुआ। नफ़रत इसलिए है कि मेरी वजह से किसी को नुकसान हो, समझ आई? मुझे होता रहा है और बहुत हुआ है, लेकिन ज़िंदगी गुजर गई ना, तो लेकिन किसी को मेरी वजह से ना हो, ये मेरी दुआ है। मैं रोक नहीं सकता किसी का नुकसान, लेकिन मेरी कोशिश ज़रूर होती है कि मैं अल्लाह ताला से भी दुआ करूं कि मेरे से कोई मशवरा ले रहा है तो फिर उसको मैं जो है अच्छा मशवरा दे सकूं, ताकि कल वो ये कह सके कि अंकल ने बड़ा अच्छा मशवरा दिया। ये वीडियो भी उसी सिलसिले का एक हिस्सा है कि आप तक मेरा अच्छा पैगाम, अच्छा मशवरा, अच्छी इंस्ट्रक्शन, अच्छी हिदायत, अच्छी एडवाइस पहुँचे, और फिर आप उसके तहत अगर चलें तो आप खुश हो जाएं कि हाँ भाई, अंकल ने सही बात बताई थी। दिस इज़ द मेन ऑब्जेक्टिव ऑफ माई वीडियो। इसके अलावा जो व्हाट्सएप ग्रुप में आए हैं उनके लिए तो जान भी हाजिर, क्योंकि उन्होंने आपसे बढ़कर और ज़्यादा मुझ पर एतमाद किया। वरना कौन किसी अजनबी को पैसे भेज देता है कि हाँ जी आप हमें सिग्नल बताएं। और जिस तरह मैं ग्रुप चला रहा हूँ, मैं अटैच होता हूँ, साथ होता हूँ, बैठा होता हूँ, समझे? उनके हाथ तो नहीं पकड़ के करा सकता, लेकिन अपनी बहनों, भाइयों, बच्चों को हर लम्हे की कोशिश मेरी पूरी होती है कि मैं हर लम्हा उनके साथ रहूं। और रूम में बैठे हों अगर, तो ज़रूर अपनी राय दें जिन्होंने ग्रुप ज्वाइन किया है कि ऐसा है या नहीं है। सिल्वर, अच्छा खैर, अभी गोल्ड का जो रेट है वो 2029.40 है। और अगर ये 2040 यानी 2040 से ऊपर चला जाता है, और क्लोजिंग इसकी 2035 से ऊपर आ जाती है, तो ये 2070, 85 इसमें जा सकता है। बहरहाल अभी देखते हैं। और अभी जो रेट जा रहा है गोल्ड का वो 2,14,465 है बाइंग रवे की, और 2,15,170 है रवे की सेलिंग। इसी तरह जो पीस का है वो 2,16,160 रुपये बाइंग है, और 2,16,960 रुपये सेलिंग है। देखें, चंद लोग जो ख़रीदना चाह रहे थे, मैंने उन्हें मना किया था। सुबह की वीडियो में मैं थंबनेल लगाना ही भूल गया, उसको मोनेटाइज भी करना भूल गया। भाई, मैं अपने बच्चों के साथ इतना मगन था। तो
اس میں میں نے لگا دیا تھا کہ ذہن میں رکھیں کہ میں نے صبح یہی کہا. میں بے ایمان آدمی نہیں ہوں کہ میں کہتا کچھ ہوں اور پھر بعد میں مکر جاؤں. میں نے کہا تھا کہ نہیں خریدنا، تو ابھی بھی کہہ رہا ہوں نہیں خریدنا. گولڈ خریدنے کا جو ہے وہ ابھی ٹائم نہیں ہے، سیلنگ کا بھی ٹائم نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ مارکیٹ کسی جگہ اپنا ڈائریکشن صحیح بتائے. جب صحیح بتاتی ہے تو پھر اس لحاظ سے ہم بہت سارے اچھے فیصلے کر لیتے ہیں. ابھی مارکیٹ کی ڈائریکشن ہی نہیں پتہ، آپ انداز ان کوئی کام کر دیں، ہو سکتا ہے وہ تکے سے آپ کے فیور میں چلی جائے، ہو سکتا ہے وہ تکے سے آپ کے لیے نقصان دہ بن جائے. تو میرے بچوں اور میرے بھائیوں، بڑے بڑے بزنس والے جو ہیں وہ میرے گروپ میں آ گئے ہیں ماشاءاللہ، بہت بڑے بڑے. اور میں خود بھی حیران ہوتا ہوں کہ اللہ نے مجھے اتنی عزت دی. میں اس کا اللہ تعالیٰ کا تو خیر ناک رگڑ کے بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، اور جتنا شکر کرنا چاہیے اتنا کم ہے. تو اس لیے آپ کو منع کیا ہے کہ اس کی ڈائریکشن ابھی کوئی نہیں ہے یار. ڈائریکشن جب نظر آئے گی آپ کو بھی نظر آئے گی، مجھے بھی نظر آئے گی، اور ساتھ ساتھ میں بھی یہ چیز کو نوٹ کروں گا. نیچے ایک بھائی نے آج ہی مجھ سے سوال کیا تھا. انہوں نے کہا کچھ دن پہلے کہ بیچ دوں. میں نے کہا بیچ دیں، نیچے آئے گی. نیچے آ گئی ہے، لیکن ابھی میں خریدنے کا نہیں کہہ سکتا ہوں، ٹھیک ہے، مزید بھی بیچنے کا نہیں کہہ سکتا ہوں. تو یہ چیز ہے، کیونکہ جو فزیکل گولڈ ہوتا ہے اس کا جو پیٹرن ہے، پیٹرن آف بزنس از ڈفرینٹ فرام دا ٹریڈنگ. اچھا خیر، سلور 24.22 پہ صبح تھا، ابھی 24.18 پہ ہے. سلور نیچے چلا گیا صبح کی نسبت، اور جو لو ہے اس کا 24.16 تھا. بہرحال ابھی مجھے نہیں پتہ، لو میں نے نہیں چیک کیا. تو ابھی ہم نے کرنا کیا ہے؟ سلور میں ٹریڈ جو ہے وہ ہوتی خوفناک ہے. تو 24.25 پر ہم اسے 25.20 پہ جا کے سیلنگ دیکھیں گے، ادروائز نہیں دیکھیں گے. سلور کو آج ٹچ نہیں کریں گے. آئل 72.16 پہ صبح تھا، 70.66 پہ تھا پہ ابھی ہے. جب میں نے ویڈیو بنانے سے پہلے اس کو نوٹ کیا تو میں نے صبح آپ کو کہا تھا کہ 71.5 اور 71.7 کے درمیان ہم اس میں بائنگ لیں گے، صرف بائنگ لیں گے، سیلنگ نہیں لیں گے. لیکن 72.10-20 کے درمیان میں نے گرین سگنل دیا کہ آپ اسے بائنگ لے لیجئے، اور بائنگ لی گئی. تھوڑی دیر کے لیے وہ فائدے میں بھی آئی، لیکن لوگ نہیں نکلے ہوں گے. کچھ ایک دو بچوں نے تو مجھے میسج کیا، نکل گئے. صرف میرا ایک بھائی ابھی رکا ہوا ہے، اور اس کی وجہ وہ اس کو تھوڑا سا ابھی لاس میں جا رہا ہے. صرف ایک میرا بھائی رک گیا ہے. اب کیا کرنا ہے، یہاں کے قریب تھوڑا سا اور نیچے اس کو آنے دیں، تو آپ اسے پھر بائنگ میں لے لیں. انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اس کو ہولڈ کر کے رکھیے گا. میں ابھی اس کے بعد ہی فوراً واٹس ایپ پہ اپنے بچوں کو میسج کر دوں گا. اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.